of all, thank you ma'am for such a wonderful session on national exporter training होगा. ये जो दूसरा मॉड्यूल है हम इसमें बात करेंगे ई-कॉमर्स की या ऑनलाइन बिजनेस ट्रेनिंग कहते हैं. आप सब लोगों ने पिछले 2 साल में या कोविड के बाद या कोविड के दिनों में बहुत ज़्यादा सुना होगा. कोई अमेजन पे सेल कर रहा है, कोई दराज पे सेल कर रहा है, कोई फेसबुक के जरिए सेल कर रहा है और बहुत से लोगों ने शायद कोशिश भी की होगी वो भी सेल करें. यहाँ कोई ई-कॉमर्स पे काम करता है जो लोग बैठे होंगे? कोई बंदा ई-कॉमर्स पे काम नहीं करता. क्या काम करते हैं आप? ये हमारी प्रोडक्ट है जिसको हम दराज पे सेल करते हैं. क्या प्रोडक्ट है आपकी? मशरूम है जो शुगर से लेकर के जिस बीमारियों तक के लिए ऑर्गेनिक है. मशरूम का आप कहाँ से सोर्स करते हैं? हम खुद उसको प्रोड्यूस करते हैं. खुद प्रोड्यूस करते हैं. और पाकिस्तान से बाहर कभी भेजा आपने ई-कॉमर्स? फिर आप उसी के लिए काम करते हैं. अच्छा, उसी के लिए सही जगह. अच्छा, बिफोर वी स्टार्ट सही जगह थे. आपने बहुत कुछ सुना होगा. फेसबुक के ऊपर आप बड़े सुनते हैं, आपको वीडियोस मिलती हैं इस तरह की कि फलाने ने जो है वो अपना ई-कॉमर्स का अकाउंट बनाया और इतने पैसे कमाए, इतने पैसे कमाए. अब कुछ ऐसी मिथ्स भी हैं जिनको हम भी डीबग करेंगे कि वो क्या है उनमें कुछ सच भी है नहीं है. हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि ई-कॉमर्स की पाकिस्तान में टाइप्स क्या हैं. आप पाकिस्तान में किस किस तरीके से ई-कॉमर्स कर सकते हैं विद इन पाकिस्तान सेल करने के लिए या पाकिस्तान से बाहर भी एक्सपोर्ट करने के लिए और कौन कौन सा तरीका जो है वो यूज़ कर सकते हैं. तो सबसे पहले ई-कॉमर्स की डेफिनेशन, वैसे तो आपको सबको पता होगा कि आप किसी भी ऑनलाइन चैनल को यूज़ करके, वो ऑनलाइन चैनल सिर्फ इंटरनेट नहीं हो सकता, वो हो सकता है आप अपने मोबाइल फ़ोन या मोबाइल कॉल्स या मैसेज पे भी आप कोई चीज़ बाय कर सकते हैं. आप अगर भी कोई भी वर्चुअल चैनल यूज़ करके कोई चीज़ खरीदते हैं या बेचते हैं तो उसको हम ई-कॉमर्स कहते हैं. उसके बाद ई-कॉमर्स जो है वो 2 टाइप्स का होता है. एक होता है लोकल ई-कॉमर्स कि आप विद इन योर कंट्री या विद इन योर कम्युनिटी जो है आप सेल कर लेते हैं. फॉर एग्जांपल अगर आप दराज पे अपना एक अकाउंट बनाते हैं, अपनी कोई भी प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं तो वो यूजली पाकिस्तान के अंदर से खरीद रहे होते हैं लोग. अभी हम दराज के साथ काम कर रहे हैं कि अब दराज से जो है वो बांग्लादेश और श्रीलंका के लोग भी चीज़ें खरीद सकेंगे. आपकी वो तकरीबन फाइनल हो चुका है. प्रोजेक्ट हमारा 2-3 महीने में लॉन्च हो जाएगा. बट मीनवाइल आप दराज से जो है आप लोकली इसको सेल कर सकते हैं या खरीद सकते हैं. दूसरा तरीका होता है कि आप क्रॉस बॉर्डर चले जाते हैं. फॉर एग्जांपल बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं दुनिया में जिनमें अमेजन सबसे बड़ा B2C प्लेटफॉर्म है, फिर अली बाबा एक प्लेटफॉर्म है, सोलो सोर्स, बड़ी लंबी लिस्ट है, अभी आ गया है एक की लिस्ट. उसके जरिए आप क्रॉस बॉर्डर अपनी प्रोडक्ट्स जो है वो सेल करते हैं. कि आप फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई चीज़ लिस्ट कर रहे हैं और वो UK में बैठ के या US में बैठ के कोई बंदा जो है आपकी चीज़ खरीद है, उसके अंदर फिर कस्टम्स भी आता है, फिर बैंक्स भी आते हैं. वो सब चीज़ें हम कैसे क्लियर करवा सकते हैं अपनी विदाउट एनी हैसल, विदाउट डॉक्यूमेंटेशन, उसको ये भी हम डिस्कस करेंगे. तो सबसे पहले टाइप डिस्कस कर लेते हैं. ई-कॉमर्स की 3 टाइप्स हैं बेसिकली जिसको हम पाकिस्तान में डिवाइड करते हैं. सबसे पहली टाइप है बाय पार्टिसिपेटर्स. ठीक है. दूसरी टाइप है बाय ऑफरिंग्स. बाय पार्टिसिपेटर्स से मतलब है कि पार्टिसिपेट जो ट्रांजैक्शन है ई-कॉमर्स की, जो वर्चुअल ट्रांजैक्शन है, उसके अंदर पार्टिसिपेट कौन कौन कर रहा है. आप बहुत से लोगों ने B2B का नाम सुना होगा. उसी को पता है B2B क्या होता है? बिजनेस टू बिजनेस. B2C सुना है किसी ने? क्या होता है वो? बिजनेस टू कंज्यूमर या कस्टमर. एक साइड पे, एक एंड पे बिजनेस है, दूसरे साइड पे कंज्यूमर है. किसी ने कभी C2B सुना है? C2B क्या होता है? कंज्यूमर टू बिजनेस. कोई प्लेटफॉर्म है, कोई आपने देखा है कोई इस तरह हो रहा होगा? ये देखा, अभी हम डिस्कस करेंगे इसको. C2C सुना है किसी ने? कंज्यूमर टू कंज्यूमर या कस्टमर टू कस्टमर. वो किसी ने कोई प्लेटफॉर्म देखा है ऐसा? अभी वो भी करेंगे. और जो तीसरा टाइप है वो बाय रेवेन्यू मॉडल होती है. पहला होता है बाय पार्टिसिपेटर्स कि पार्टिसिपेट कौन कौन कर रहा है. 2 किस्म के पार्टिसिपेटर्स होते हैं, एक बिजनेस होता है, एक कंज्यूमर होता है. एक तीसरा भी होता है जिसको हम गवर्नमेंट कहते हैं. वो भी कुछ मुल्कों में यूज़ करते हैं, वो भी हम आगे भी डिस्कस करेंगे. उसके बाद आता है बाय ऑफरिंग्स. बाय ऑफरिंग्स है कि आप ऑफर क्या कर रहे हैं. 2 किस्म की चीज़ें आप ऑफर कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आप जो बेसिक चीज़ है, गुड्स, कोई चीज़ बनी हुई है, कोई यहाँ पे कोई हैंडीक्राफ्ट कह रहा था या फर्नीचर कह रहा था, एक वो गुड्स जो है वो आप ऑफर कर सकते हैं, उसका मर्चेंडाइज भी करते हैं. दूसरा ये है कि आप सर्विस ऑफर कर सकते हैं कि आप किसी का कोई काम करके देंगे. वो क्या सर्विस हो सकती है उसको हम डिस्कस करते हैं. जो सबसे इम्पोर्टेंट मॉडल है या टाइप है वो बाय रेवेन्यू मॉडल होती है. आपने फेसबुक के बड़े नाम सुने होंगे, होलसेल, ड्रॉप शिपिंग, FBA होलसेल, FBM ड्रॉप शिपिंग, इस तरह के काफ़ी नाम सुने होंगे. वो सब जो है उसको हम डिस्कस करेंगे बाय रेवेन्यू मॉडल में जाकर.
اچھا ای کامرس بزنس ماڈل جو ہے سب سے پہلے B2B آپ سب کو پتا ہے بزنس ٹو بزنس ہوگا کہ دونوں اینڈ پہ جو ہے وہ بزنس ہوگا. دنیا کا سب سے بڑا B2B پلیٹ فارم کسی کو پتا ہے کون سا ہے؟ علی بابا. Amazon B2B پلیٹ فارم نہیں ہے. Amazon جو ہے وہ B2C پلیٹ فارم ہے. Amazon پہ آپ ایک چیز ہے دو چیزیں بائی کر سکتے ہیں. علی بابا پہ آپ بلک چیزیں خریدتے ہیں, آپ کنٹینر کے لحاظ سے چیزیں خریدتے ہیں, آپ کو وہاں پہ کوٹیشن لے کے چیز خریدنی پڑتی ہے, تو اس کو ہم کہتے ہیں B2B پلیٹ فارم. اس کے بعد آتا ہے C2C, کنزیومر ٹو کنزیومر. کنزیومر ٹو کنزیومر کسی کو نہیں پتا کون سا ہے. OLX کا نام سنا ہے کسی نے؟ OLX کے دونوں سائڈ پہ کنزیومر بیٹھے ہوتے ہیں, انڈیویجولز ہوتے ہیں. ہم اکثر اپنی کوئی پرانی چیز بیچ رہے ہیں یا نئی چیز بھی بیچ رہے ہوتے ہیں یا نئی چیز خرید رہے ہوتے ہیں, تو ایسے پلیٹ فارم کو آپ کہتے ہیں C2C. اس کے بعد آتا ہے C2B, کنزیومر ٹو بزنس. کسی کو ایگزامپل آتی ہے C2B کی. اپر کے فائبر کا نام سنا ہے کسی نے؟ کیا ہوتا ہے اس پہ آپ جو ہے لوگوں کو ہائر کرتے ہیں پر آر کے لحاظ سے یا پر جاب کے لحاظ سے. وہ یوزلی جو ہے وہ بڑے بزنس جو ہیں انڈیویجولس کو ہائر کر رہے ہوتے ہیں کوئی خاص جاب کروانے کے لیے, ٹھیک ہے. اور اس کو ہم کہتے ہیں سروسز. وہاں پہ کوئی گڈ نہیں بیچ رہا ہوتا, کوئی چیز نہیں بیچ رہے ہوتے, وہ اپنی سروس بیچ رہے ہوتے ہیں کہ میں اتنے گھنٹے کام کروں گا, یہ کام کر کے دوں گا اتنے میں. ایسے پلیٹ فارم کو ہم کہتے ہیں C2B, کنزیومر ٹو بزنس. اور وہ کیا پرووائڈ کر رہے ہیں, آفرنگ کیا ہے, سروس. اس کے بعد G2B بھی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل امریکہ کے اندر جو ہے ان کی موسٹلی ملٹری جو ہے اپنی ہارڈ ویئر کی پروکیورمنٹ جو ہے بزنس سے آن لائن کرتی ہے, تو ان کو B2G کہہ دیتے ہیں. کچھ G2B پلیٹ فارم ہوتے ہیں. فار ایگزامپل آپ پنجاب میں اگر آپ نے ڈومیسائل لینا ہو یا کوئی آپ لائسنس کا جو ہے آپ نے سنا ہوگا لائسنس آپ آن لائن لے سکتے ہیں, تو وہ گورنمنٹ ٹو G2C ہے, وہ گورنمنٹ ٹو کنزیومر, کہ آپ جو ہے آن لائن گورنمنٹ سے جو ہے چیزیں خرید رہے ہیں یا ان سے ٹرانزیکشنز کر رہے ہیں. یہ ایک بیسک ٹائپ ہے. سب کو پتا چل کہ B2B, B2C, C2C کیا ہوتا ہے, C2B کیا ہوتا ہے. اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے ای کامرس ریونیو ماڈل, کہ کون کون سے ریونیو ماڈلز آپ یوز کر سکتے ہیں اگر آپ ای کامرس میں بزنس کرنا چاہتے ہیں. سب سے جو پہلا ریونیو ماڈل ہے وہ ڈراپ شپنگ. ڈراپ شپنگ کا نام آپ نے فیس بک وغیرہ میں بہت زیادہ سنا ہوگا, یوٹیوب پہ بہت زیادہ سنا ہوگا. کسی کو پتا ہے ڈراپ شپنگ کیا ہوتا ہے؟ جو بتا سکتا ہے ڈراپ شپنگ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو نہیں آئیڈیا؟ نہیں, وہ ہول سیل. ڈراپ شپنگ یہ ہوتا ہے, یہ سب سے ایک تو یہ بڑا وائرل تھا پچھلے سال سے پہلے. اب تو یہ خیر پہلی بات یہ ہے کہ یہ ڈراپ شپنگ جو ہے وہ انلیگل ہے پاکستان کے ایکٹ کے لحاظ سے بھی دوسرے ملکوں کے ایکٹ سے. بہت سے لوگ اس کو یوز کرتے ہیں. ڈراپ شپنگ میں آپ کرتے ایسے ہیں کہ اس میں رسک کم ہوتا ہے, آپ انویسٹمنٹ کم کرتے ہیں. آپ فار ایگزامپل چائنا کی کوئی کمپنی ہے, اس کی گڈس یا پروڈکٹس لے کے اس کو اپنے اکاؤنٹ پہ اس کو لگا دیتے ہیں, لسٹ کر دیتے ہیں اس کی تصویر, اور آپ جو ہے اس پہ اپنی ویب سائٹ کے ذریعے اس کو بھیجتے ہیں. جیسے ہی آپ کے پاس آرڈر آتا ہے اس خاص پروڈکٹ کا, تو آپ کنزیومر سے پیسے لے کے اس چائنیز کمپنی کو کہتے ہیں کہ اس ایڈریس پہ شپ کر دیں, ٹھیک ہے. تو اس میں یہ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ بلک میں چیزیں نہیں خریدتے اپنے پاس ویئر ہاؤس میں کوئی ویئر ہاؤسنگ نہیں کرتے ہیں. چیزیں چائنا میں اس کمپنی میں پڑی ہوئی ہیں, آپ صرف اپنی ویب سائٹ یا جو بھی پلیٹ فارم ہے آپ کا, آپ اس کو یوز کر کے اس کو سیل کر رہے ہیں. اس سارے جو پروسیس ہے اس کو ہم ڈراپ شپنگ کہتے ہیں. آپ نے صرف ایک کنزیومر سے پیسے لینے ہیں, اس میں سے اپنا کمیشن رکھنا ہے. باقی ویسے آپ نے جو مینوفیکچرر ہے, جو سیلر ہے چائنیز, وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, صرف چائنا نہیں, آپ نے اس کو دینے ہیں اور آپ کی پروڈکٹ جو ہے وہ ڈلیور ہو جائے. تو آپ نے کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی اس کے اندر, آپ نے کوئی چیز بلک میں نہیں خریدی, ہول سیل یا کوئی آپ نے ویئر ہاؤسنگ نہیں کی. تو سب سے زیادہ سیف طریقہ ہے, لیکن سب سے زیادہ جو فراڈس ہیں وہ بھی اس میں ہوتے ہیں. اس میں دو قسم کے فراڈز ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایک فراڈ ہم خود کر رہے ہیں کہ آپ نے کوئی اور چیز دکھائی اور آپ نے کوئی اور چیز ڈلیور کرائی. دوسرا یہ ہے کہ اس میں ایک دوسری کمپنی انوالوڈ ہے جس کی چیزیں آپ بیچ رہے ہیں, ہو سکتا ہے وہ سب اسٹینڈرڈ چیزیں یا کوئی اور چیز بھیج دیں. تو یہ سب سے زیادہ رسکی اور سب سے زیادہ فراڈ والا ہے, لیکن اس کے اندر سب سے زیادہ پیسے بھی کم ہوتے ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ پاکستان میں یہ جو ڈراپ شپنگ ہے وہ انلیگل ہے ٹوٹلی.